नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मौजूदा खैबर पख्तूनख्वा में सैलाबी सूरत हाल की वजह से अपनी सियासी सरगर्मियाँ तो फ़िलहाल मुअत्तल की हैं, लेकिन तहरीक के हवाले से अब तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस भी शायद कम होते जा रहे हैं। और इस दौरान तहरीक इंसाफ को एक बड़ी ऑफ़र भी आ गई है कि अगर वो सिद्क़ दिल से मुआफ़ी मांगते हैं तो मामलात उनके हल हो सकते हैं, मुसालियत हो सकती है। क्या तहरीक इंसाफ इस ऑफ़र को अवेल करेगी और आने वाले दिनों में मुल्क का मुमकिन सियासी मंजरनामा क्या बनेगा, इसी पर बात करेंगे। प्राइम में हमारे साथ मौजूद हैं आमिर इलियास राना साहब और अतर काज़मी साहब, दोनों ही सीनियर साफ़ी तजज़ेकार हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का अपने प्राइम में ज्वाइन किया। अतर काज़मी साहब, क्या समझते हैं तहरीक इंसाफ आपको लग रहा है कि इस ऑफ़र को अवेल करेगी? चूँकि ज़ाहिर उनके पास अब ऑप्शंस बड़े महदूद होते जा रहे हैं, पार्लियामेंट के अंदर भी उनकी स्ट्रेंथ कम होती जा रही है, अदालतों के अंदर भी उनको जो रिलीफ वो चाह रहे हैं वो उन्हें नहीं मिल रहा, और तीसरे नंबर पर अगर सियासी बात की जाए तो उनकी जो स्ट्रेंथ है पब्लिक के अंदर पॉपुलर वो है, लेकिन जो उनकी ऑन ग्राउंड अगर देखा जाए वो स्ट्रीट पावर वो अभी तक नजर नहीं आ रही। तो क्या समझते हैं कि तहरीक इंसाफ इस ऑफर को वेल कर लेगी या मुश्किल है? देखिए, अभी तो समर साहब इस तरह की मुझे पता है कि आप इशारा कर रहे हैं, सोहेल बड़ाई साहब ने जी भी हाँ। कॉलम भी लिखा है, कल भी उन्होंने ज़िक्र किया था। लेकिन क्या कोई ये कोई फाइनल ऑफ़र है या हतमी तौर पे इमरान खान साहब को ये ऑफ़र कर दी गई है? ये मीडिया की टॉक तक तो काफ़ी हद तक अब इस पे हम बात कर सकते हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसी चीज़ खान साहब के टेबल के ऊपर जाके पड़ी हुई है, जिसके ऊपर खान साहब ने साइन करना और वहाँ से मामलात हल हो जाएँगे। ये कोई स्टार्टिंग पॉइंट तो हो सकता है कि जिसके ऊपर शायद कोई बातचीत हो, लेकिन ये कोई नई बात नहीं है। अगर आप 2 ढाई साल के दौरान देख लें, इस चीज़ का बार-बार ज़िक्र आता रहा कि जी जी, अगर कोई ISPR ने अपनी प्रेस माफ़ी कॉन्फ्रेंसेस के अंदर भी जिक्र किया है इसका एग्ज़ैक्टली एक दो एक मरतबा। तो मेरे ख्याल में वो जो इसको ये पोर्ट्रे किया जा रहा है कि जैसे इमरान खान साहब के तमाम गुनाह जो है, जो भी मुबैना तौर पे हैं, वो माफ़ हो गए हैं, तहरीक-ए-इंसाफ की वापसी का सफ़र शुरू हो जाएगा। जो ही ये इस तरह की कोई चीज़ मुझे फ़िलहाल टू बी ऑनेस्ट टेबल के ऊपर नज़र नहीं आती। हाँ, मुल्क का सियासी माहौल बेहतर करने के लिए शायद ये एक राय दी गई है कि अगर दोनों तरफ से इस चीज़ को सोचा जाए, अगर किसी की कोई कमी-पेशी है, अपनी-अपनी गलतियों का इतराफ़ किया जाए, तो उस जानिब तो ये मुझे इशारा लगता है। मुझे हतमी तौर पे ये कोई बड़ी ऑफर नजर नहीं आ रही कि जी नून लीग भी फारिग, पीपल्स पार्टी भी फारिग और खान साहब माफी करेंगे और वो इक्तदार में आ जाएंगे। मुझे इतनी जल्दी ये होता हुआ नजर नहीं आ रहा। जी आमिर इलियास राना साहब, आपकी क्या राय है? फिर आपको क्या हालात किस तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं? तहरीक इंसाफ फिर आएगी मुफाहमत के ट्रैक के ऊपर या मुज़ाहमत ही उनके पास एक आखिरी वाहिद ऑप्शन है? इमरान खान के कहने पे पहले वो आर्मी चीफ से मिले थे मीटिंग में, जिसमें वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा जी भी थे हाँ। अली अमीन, और उसके बाद वो नंबर 2-3 पोजीशन पे मिले थे। मैंने उस वक्त भी ये बात रिपोर्ट की थी कि उन्हें कहा गया था कि हमारा नुमाइंदा भी बैठेगा। गवर्नमेंट के 4 लोगों के नाम दिए गए थे, मोहसिन नकवी, अयाज सादिक, साद रफ़ीक, राना सनाउल्लाह, कि इनमें से कोई चॉइस कर लें और अपने बंदे दे दें और बैठ के बात कर लें, लेकिन आपको 9 मई का खमियाजा भुगतना पड़ेगा। ये बातचीत उस वक्त भी यही कह के की गई थी, और आज भी जो बात मैंने तो उसी दिन रिपोर्ट की थी जिस दिन ब्रसल्स में उन्होंने खिताब जी किया हाँ। था कि उन्होंने कहा है कि माफ़ी आपको मांगनी पड़ेगी। क्योंकि मैं तो बिल्कुल क्लियर हूँ कि मैंने अमेरिका जब वहाँ उन्होंने खिताब किया तब भी लोगों से बात की, अब भी बात की, तो क्लैरिटी थी कि उनके जहन में। और ये जो जिन लोगों का ये मंसूबा था, ख़ास तौर पे पीटीआई के चाहने वालों ने एक पूरी गेम डाली थी कि वो सदर बनने जा रहे हैं और मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं, और हम उस वक्त भी ये बता रहे थे कि ऐसा कुछ नहीं है, ये यूट्यूबर्स की कमाई का धंधा है। अब जो बातचीत होने जा रही है वो प्राइम मिनिस्टर ने 1 जून के एंड पे ऑफर की बैरिस्टर गौर को, और एक पब्लिकली 14 अगस्त को की जी है। हाँ। ये मसला है, पीटीआई के अंदर से मखमसा निकालें, इनको गवर्नमेंट को फंसा लें। पहले तो 20 जनवरी पे तवक्को थी ना, सारे के सारे जो पीटीआई के हामी तजिया नगार थे कि जी 20 तारीख को पता नहीं ट्रंप साहब आके क्या पाकिस्तान में तूफान बर्पा करेंगे, लिहाजा इमरान खान भी भाग गए उस मुज़ाकरात से कि निकलो जी, वो मुझे मिलने नहीं दे रहे, लिहाजा तुम्हारे पास इख्तियार नहीं है। ये बेख्तियारी का रोना रोते रोते ये कहाँ तक पहुँचे हैं, सजाएं ले आए हैं। ये फैसल फरीद चौधरी ने, जो वकील है प्रॉपरली, उसने बता दिया कि जाके मुकदमे लड़ो वरना सजाएं होंगी, क्योंकि केस वहाँ जा रहे हैं। हम तो रोज़ाना बरतानिया और अमेरिका और पता नहीं दुनिया की मशालें देते हैं लोगों को। कैपिटल हिल बरतानिया में क्या हुआ, 24/7 अगलों ने मजिस्ट्रेट बिठाए, अदालतें लगाई और सजाएं दे दी। यहाँ पे जनाब वो अदालतें मौजूद थी जो अब वजूद नहीं रखती, कि उन्होंने एक सियासी पार्टी के इस्तेकाम के लिए अपना सारा वजूद ख़त्म किया वन वे इंसाफ दे के, वो सारा बंदोबस्त हो गया। तो अब क्या करना है, पीटीआई को चाहिए कि जो स्पीकर ने बात कही कि अगर मेरी मुलाकात आपसे नहीं कराएंगे तब भी बात करें मेरे से, और प्राइम मिनिस्टर ने कहा इन्हें बिठा लेना चाहिए, फंसा लेना चाहिए कि भाई अपने लिए और सियासी जमात के लिए रिलीफ निकालें। लेकिन अब जब भी इमरान खान से मुलाकात होगी, देखें जिन्होंने 14 अगस्त पे इमरान खान के नारे को ज़ीरो किया,
تمام پارلیمانی قیادت نے اور جو باہر سیکرٹری جنرل سب نے کہا، کیونکہ سب کو پتہ لگ گیا تھا لوگ 5 اگست کو نہیں آئے، 14 کو بھی نہیں آئیں گے، تو انہوں نے کہا نہیں ہم صرف جشن آزادی منائیں گے۔ ان کے ساتھ ہونی کیا ہے، یہ منگل کو عمران خان کے وکیل ملتے ہیں، فیملی ملتی ہے، جواب آئے گا اور اگلے مذاکرات کے اوپر بھی ان کا تبصرہ آئے گا، آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ وہ کہاں کھڑے ہیں۔ تو اطہر غازی صاحب، اس کا مطلب ہے کہ پھر مزاحمت والا معاملہ جو ہے وہ چیپٹر فی الحال کلوز ہی سمجھا جائے، چونکہ خان صاحب خود بھی مطمئن نہیں تھے، جو تحریک انصاف کی تیاریاں تھیں 5 اگست کے حوالے سے، اور جو 5 اگست کو ہوا وہ بھی آپ نے دیکھ لیا، 14 اگست کو کرنا تھا احتجاج، وہ بھی نہیں ہو سکا۔ اب تحریک انصاف کی اپنی جو تنظیم ہے، ظاہر ہے وہ تنظیم اس طرح سے ایگزسٹ بھی نہیں کرتی، تو پارٹی کو اس بات کی ریئلائزیشن ہے کہ ہم ایک افیکٹو موومنٹ نہیں چلا سکتے کہ جس کے ذریعے خان صاحب کی رہائی سمیت باقی جو مطالبات ہیں وہ گورنمنٹ سے منوا لیے جائیں۔ تو پھر آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ پھر بہتر رستہ تحریک انصاف کے پاس پھر کون سا بچتا ہے اور وہ کس طرف جا سکتے ہیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں انہوں نے کوئی ڈنڈا سوٹا اٹھا کے تو اپنی مزاحمت نہیں کرنی ہے۔ ایک پولیٹیکل مزاحمت ہوتی ہے، اپنی کاز کو زندہ رکھنا ہوتا ہے۔ 13-14 کی رات کو آپ نے بھی دیکھا، پورے پاکستان نے دیکھا کہ لیڈر تو آپ کو کہیں پہ کوئی تحریک انصاف کا نظر نہیں آیا، لیکن عوام تو نظر آئی آپ کو۔ کارکنان لوگوں نے نکلے تو ہوئے تھے۔ تحریک انصاف کا جھنڈا اٹھایا ہوا تھا۔ کوئی آپ حالیہ تاریخ میں بتا دیں جب میاں صاحب اس ملک سے چلے گئے تھے، کیا اس کے بعد آپ کو نون لیگ کے حوالے سے عوام ایسے جھنڈے اٹھاتی ہوئی نظر آتی تھی؟ کسی بھی بڑی بہت ساری یہاں پہ ہوئی نا، بہت سی 14 اگست گزری، بہت سارے معاملات گزرے۔ اس 3 سال کے تسلسل کے بعد مسلسل FIRs، مسلسل سزائیں، اور حال ہی میں اسی مہینے تو ان کی ساری آلموسٹ جو سینئر پارلیمانی لیڈرشپ ہے ان کو بھی سزائیں ہوگی۔ اس کے باوجود عوام نے تو ایک بار سے میسج دیا کہ ابھی بھی ان کی جو عوام کے اندر مقبولیت ہے وہ ہے۔ باقی جو سیاسی جماعتوں کی مزاحمت ہوتی ہے وہ ایسی ہی ہوتی ہے۔ دوسری بات، آپ یہ ساری چیز دیکھیں، آپ جو سہیل بڑائی صاحب نے کالم بھی لکھا اور انہوں نے بالکل جو زمینی حقائق ہیں ان کو بیان کیا، لیکن دیکھیں نا، اس کا خلاصہ تو یہی ہے نا کہ آج آپ نے عمران خان صاحب کو جو 3 سال کے بعد، وہ تقریباً 2 سال سے جیل میں ہیں، اس 2 سال کے اندر یا 3 سال کے اندر بھی زرداری صاحب، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، مریم بی بی بلاول مل کے بھی کوئی کاؤنٹر سیاسی بیانیہ نہیں بنا سکے۔ 26ویں آئینی ترمیم لا کے عدلیہ کے اندر ساری تبدیلیاں کر کے بھی آج وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگلے الیکشنز تک چپ کر جاؤ تاکہ نظام چلتا رہے۔ بھائی اگر وہ اتنے ریلیونٹ ہے تو عمران خان ڈسکس کیوں ہو رہا ہے؟ دنیا بھر میں جدھر بھی کوئی امپورٹنٹ شخصیت بات کرتی ہے یا بیان دیتی ہے یا کسی کی انٹریکشن ہوتی ہے، لوگ کیوں عمران خان کا ذکر کرتے ہیں؟ اس لیے ذکر کرتے ہیں کہ آج اس کا ووٹ بینک موجود ہے اور سب کو پتہ ہے۔ تو سیاست میں تو آپ اسی طرح ریلیونٹ ہوتے ہیں۔ باقی اب ان کے پاس آپشنز کیا ہیں یا وہ کیا کریں گے، یہ اس کا فیصلہ تو انہوں نے خود کرنا ہے، اور میرے خیال میں فی الحال تو مجھے اسٹیٹس کو ہی برقرار لگتا ہے۔ تو عامر الیاس رانا صاحب، پاور کوریڈورز میں ایک کلیئرٹی تو دکھائی دے رہی ہے کہ استحکام لے کر آنا ہے ملک کے اندر، چاہے جیسے بھی ہو۔ تو کیا لگ رہا ہے یہ استحکام پھر کیسے آئے گا؟ مزید سختی کر کے آئے گا یا تحریک انصاف کو جو ہے منا کر مذاکرات کی میز پر لا کر یہ استحکام لایا جائے گا؟ یہ جو ڈنڈا سوٹا کہا نا، بتائی بات، یہ تو اس سے PTI کہیں آگے ہے۔ انہوں نے نہ پاکستان کے GHQ کو چھوڑا، نہ کور کمانڈر ہاؤس چھوڑا، نہ ISI کا، نہ PAF کا، اور پھر کفن بردار جلوس لے کے آئے، چڑھائیاں کی اسلام آباد پہ۔ کوئی اب مطلب ابھی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل وہ پرسکون ماحول تھا، سیاسی جماعتوں والا تھا؟ میں تو حیران ہوں اگر یہ بات اس طرح ہے تو پھر تو یہ لوگ ٹھیک جا رہے ہیں لوگ کہ عمران خان اندر رہے اور دھندا باہر چلتا رہے۔ پھر تو یہ ٹھیک بات ہے نا کہ اس کی مقبولیت کے سارے اپنی قبولیت بنائی جاؤ، گیم ڈالی جاؤ، اب جتنی مرضی ہو۔ لیکن یہ بات کوئی وضاحت دے سکتا ہے کہ 9 مئی جن لوگوں نے کیا، اس ملک کی عدالتوں نے ان کو اتنی ضمانتیں دی کہ کیس ہی بگاڑ کے رکھ دیا، اور پھر یہ حالات ہوئے ہیں۔ اب بھی اگر PTI یہ نہیں سمجھتی، ہم تو نہیں نا کسی کو مجبور کر سکتے کہ عمران خان یہ کہیں، لیکن ہم اس کی بنیاد پہ تجزیہ کرتے ہیں کہ عمران خان کو مقبولیت دکھا کے لوگوں نے اپنی قبولیت بنائی ہوئی ہے، ان کا دھندا تو ٹھیک چل رہا ہے، پیسے کمانے کی حد تک نہیں، مقبولیت کے اندر مطلب مین سٹریم میڈیا پہ وہ لوگ آئے ہیں جن کو کوئی 5 منٹ بھی نہیں دیتا تھا۔ اس لیے یہ دھندا چل رہا ہے کہ عمران خان کو رکھو اور اس کے ساتھ جو مرضی ہو جائے۔ مطلب یہ بات خان صاحب کو کوئی بندہ سمجھانے کے لیے تیار نہیں ہے کہ آپ کا ووٹر آپ کے ساتھ ہے، آپ نے جو فیصلہ کرنا ہے نا، ٹھیک ہے، میں نے کب کیا کہ اس کا